مجمع العلوم مجمع अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मजमा उल-उलूम इस्लामिया के सहरोज़ा इज्तिमा के पिंडाल में। आज तीसरा दिन है। 2 रोज़ पहले आपने मुसलसल आपको हम अपडेट करते रहे, हर रोज़ की रिपोर्ट आपकी खिदमत में आती रही, और आज मैंने सोचा कि मैं आपको लाइव कुछ मनाज़िर यहाँ के दिखाऊँ इस पिंडाल के। इस वक्त ये बिल्कुल असर होने वाली है, और आज की जो रिपोर्ट है वो मैं आपको इसी तरह से इंशाल्लाह बताऊंगा। आज के दिन की जो सरगर्मियाँ रहीं, आगाज़ आज भी दिन का एज़ यूजुअल गुज़िश्ता 2 दिन की तरह सुबह 9 बजे तकरीबन हो गया था 8:45 पे, और वही तिलावत कलाम पाक से एक आगाज़, और उसके बाद मुसलसल अहम तरीन टॉपिक्स के ऊपर वर्कशॉप्स रहीं। आज जनाब शाहिद सिद्दीकी साहब ने मैनेजमेंट के ऊपर ख़ास तौर पे और अपने मदारिस को किस तरह से आप मुनज़्ज़म कर सकते हैं उस पर बड़ी तफसीली उन्होंने वर्कशॉप करवाई। इस तरह दीगर हज़रात ने, मौलाना अब्दुल मुन्इम फ़ाइज़ साहब ने, इसी तरह मौलाना अल्ताफ़ुर रहमान साहब ने, और दीगर बहुत सारे जो असातिज़ा इकराम थे उन्होंने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर प्रेजेंटेशंस दी। जामे बिनौरी आलमिया से मौलाना अज़ीज़ुर रहमान थे, उन्होंने भी गुफ्तगू फरमाई। तो सुबह का ये जो सेशन था, यानी सुबह से मेरी मुराद ये है कि सुबह 9 बजे से लेके और तकरीबन 3 बजे तक ये इस तरह वर्कशॉप्स में रहा। उसके बाद फिर हज़रत उस्ताद साहिब दामद बरकातुहुम ने नशिस्त ली, और उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज़ में मदारिस के जो मुंतज़मीन तशरीफ़ लाए हुए हैं उनको अपने मदारिस के अखराजात को कंट्रोल करने और अपने ज़राए आमदन को बढ़ाने के तरीक़ाकार के ऊपर, और अपने निज़ाम की ख़ास तौर पे जो माली मामलात हैं उनकी शफ़ाफ़ियत को यकीनी बनाने के ऊपर काफ़ी सारी ज़बरदस्त हिदायत दी हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ फ़ाइनल हमारा जो राउंड है इस इज्तिमा का, उसकी लोकेशन के ऊपर, और अभी कुछ ही देर के बाद इंशाल्लाह, अगर बारिश नहीं होती, क्योंकि मौसम बड़ा खुशगवार हुआ है कराची का माशाल्लाह, हल्की हल्की बारिश थोड़ी थोड़ी देर वक्फे के बाद हो रही है, तो अगर बारिश नहीं होती है और माहौल इसी तरह खुशगवार रहता है बारिश के बग़ैर, तो फिर इसी पिंडाल में इंशाल्लाह अब से कुछ देर के बाद नमाज असर होने वाली है, और नमाज असर के बाद बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की तकरीब, जो कि फ़ाइनल पॉइंट है इस इज्तिमा का, जो जिस असल मकसद के लिए ये तकरीब का इस इज्तिमा का एहतमाम किया गया था, वो शुरू होने वाला है फ़ाइनल राउंड। तो असर की नमाज़ अदा करते हैं, और अगर उस वक्त तक माहौल ठीक रहता है, बारिश वारिश नहीं होती और मजमा यहाँ पे आ जाता है, तो फिर आपको अपडेट करते हैं उस फ़ाइनल राउंड के हवाले से जो इस इज्तिमा का असल मकसद है। तो साथ रहिएगा हमारे। जी वेलकम बैक नाज़रीन मोहतरम। मैंने आपको कहा था कि हम आपको अपडेट करेंगे कि मौसम जो है वो है तो बड़ा खुशगवार, तो अगर बारिश नहीं होती तो एक फ़ाइनल तकरीब यहाँ पे आपको नज़र आएगी, और अल्हम्दुलिल्लाह मौसम खुशगवार तो है लेकिन बारिश नहीं है। और इस वक्त मेरे अक़ब में आप देख रहे हैं कि मजमा उल-उलूम इस्लामिया के ज़ेर इंतज़ाम होने वाला ये सहरोज़ा इज्तिमा, इसकी फ़ाइनल सेरेमनी जामिअतुर रशीद के पुरफ़िज़ा चमन में अल्हम्दुलिल्लाह जारी है। और यहाँ इस सेरेमनी के अंदर मदारिस के असरी उलूम के असातिज़ा के दरमियान, यानी वो मदारिस जो मजमा उल-उलूम इस्लामिया से एफिलिएटेड हैं, मुल्हक हैं, वो असातिज़ा जो असरी उलूम वहाँ पे पढ़ा रहे हैं, स्कूल पढ़ा रहे हैं, उनके हर मदरसे के 2 असातिज़ा को उनके वज़ाइफ के चेक्स यहाँ पे तकसीम किए जाएंगे अब से कुछ देर के बाद। और अभी हज़रत उस्ताद साहिब दामद बरकातुहुम का खिताब जारी है। अच्छा, ये जो चेक्स हैं, ये जो पैसा है, ये किस मद में दिया जा रहा है और ये पैसा आ कहाँ से रहा है, इस हवाले से आपको सवाल ज़रूर पैदा हो रहा होगा, और मुझे पता था सवाल होगा। तो इस हवाले से हज़रत पीछे बात फरमा रहे हैं, हज़रत ने इसकी खूबसूरत वजाहत फरमाई है, सुन लें। ये वज़ारत तालीम के माताहत इदारे हैं, तो जैसे बाकी यहाँ स्कूलिंग का निज़ाम है, तो ये भी मजमा उल-उलूम इस्लामिया के माताहत जो मदारिस हैं वो भी वज़ारत तालीम के माताहत आते हैं। माताहत आने का मतलब ये नहीं कि हमारा निसाब तालीम उनके माताहत है। हम अपने निसाब तालीम में, इंतज़ाम तालीम में, अपने मालियात के निज़ाम में बिल्कुल आज़ाद हैं। तालीम के हवाले से जो बजट मुख्तस होता है तालीम के, मजमा उल-उलूम इस्लामिया की जो पॉलिसी यहाँ तय हुई मुशावरत में, कि जो वहाँ का बजट होगा हम अपने 80 जो तालीमी इदारे होंगे मजमा के माताहत, उनको हम कबूल करेंगे। और उनको कबूल करने का तरीक़ाकार क्या है, वो ये कि हुकूमत या हुकूमती इदारे बराह रास्त मदरसों में नहीं जा सकते, बराह रास्त वो उनको चेक नहीं दे सकते, बराह रास्त किसी उस्ताद का इंतखाब नहीं कर सकते। ये सारा काम मजमा के ज़िम्मे है। जो असातिज़ा का इंतखाब है
وہ مدرسے کے ذمے ہے، ہم بھی نہیں کرتے اس کو۔ مدرسے سے ہم کہتے ہیں کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے طبیعت کے موافق ہے، آپ کے مزاج کے مطابق ہے، آپ جس کو جانتے ہیں، آپ اس کا انتخاب کریں۔ یہ شرائط ہونی چاہیے، یہ اس کی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے، یہ ان کی ڈگری ہونی چاہیے۔ ہمارا ادارہ مجمع جا کر اس کی تصدیق کرتا ہے کہ واقعتاً یہ ڈگری صحیح ہے نہیں ہے۔ اس کو دے کر جب وہ وہاں سے پاس ہو جاتا ہے، پھر ان کو ایک اس کی اجازت دی جاتی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں پھر مجمع کے پاس آتی ہیں۔ مجمع پھر متعلقہ جو تعلیمی وزارت تعلیم ہے ان سے رابطہ کر کے، اور وہاں سے پھر جو چیز جاری ہوتی ہے، اگر وہاں سے جاری ہو جائے تو باقاعدہ وہ مجمع کے اکاؤنٹ میں آتی ہے، اور مجمع کے اکاؤنٹ سے پھر متعلقہ ادارے کو جاتی ہے۔ اس میں کیش کہیں بھی نہیں، اور ہر چیز کا باقاعدہ حساب کتاب رکھا جاتا ہے کہ ہم وزارت تعلیم کو یہ ثابت کریں گے جتنا بجٹ بھی کسی بھی یونیورسٹی کو، کسی کالج کو، کسی تعلیمی ادارے کو جاتا ہے، اس کا سب سے بہتر اگر کوئی اکاؤنٹنگ کا، شفافیت کا کوئی نظام ہو سکتا ہے تو وہ مجمع علوم الاسلامیہ کا ہوگا انشاءاللہ۔ جی تو اچھا، ایک سوال اب یہاں پہ اور پیدا ہوگا کہ جی یہ تو بتا دیا حضرت نے کہ یہ وزارت تعلیم اور HEC اور یہ ہمارا مجمع علوم الاسلامیہ، اور الٹیمیٹلی پھر یہ ان متعلقہ مدارس تک یہ رقم جاتی ہے، لیکن بھائی اس کے نتیجے میں حکومت کی کوئی مداخلت تو نہیں ہو رہی مدرسوں میں، یا مجمع علوم الاسلامیہ کے نصاب میں، یا مجمع علوم الاسلامیہ سے ملحقہ مدارس کے انتظام میں؟ اس کا اتنا زبردست جواب حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم نے، صدر مجمع علوم الاسلامیہ حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب دامت برکاتہم نے، جن کا اس وقت خطاب پیچھے جاری ہے، انہوں نے اتنا خوبصورت جواب دیا ہے۔ لیکن یہ جواب آپ کو ہماری اسی پیج کے اوپر آپ کو لائیو سٹریم ملے گی، ہمارے اسی یوٹیوب چینل کے اوپر آپ کو لائیو سٹریم اس بیان کی مل جائے گی۔ آپ اس جواب کو سننا چاہتے ہیں نا، اور ٹو دا پوائنٹ سننا چاہتے ہیں، اور دو ٹوک سننا چاہتے ہیں، تو اس لائیو حضرت کے بیان کو ایک دفعہ مکمل سن لیں، آپ کا سارے اشکالات آپ کے دور ہو جائیں گے۔ بیان ختم ہو چکا ہے، اب باری ہے ان چیکس کی تقسیم کے عمل کی، تو آپ کو وہ مناظر دکھاتے ہیں۔ جس کی وہی منزل ہے تو، سینکڑوں امیدوں کا ارمانوں کا حاصل ہے تو، وعدہ رفتہ بجا میں نو کی ایک محفل ہے تو۔ جی ناظرین محترم، چیکس کی تقسیم کا عمل شروع ہو چکا ہے، اور میں یہ آپ کو بتا دوں کہ دو طرح کی اماؤنٹ ہے۔ ٹوٹل اماؤنٹ تقریباً میں آپ کو بتاؤں کہ 130 مدارس کے 260 اساتذہ کرام میں یہ رقم تقسیم ہو رہی ہے، اور ٹوٹل رقم جو ہے وہ 6 کروڑ اور 60 لاکھ سے کچھ زیادہ ہے۔ اور دو طرح کے چیکس آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ ایک تو وہ چیک ہے جس کے اوپر رقم ہے 3 لاکھ اور 40 ہزار روپے، اور دوسرا چیک ہے جس کے اوپر رقم ہے 1,70,000 روپے۔ تو 3,40,000 والی رقم کا جو چیک ہے یہ ان اساتذہ کو جائے گا جن کے 10 مہینے کی سیلری ڈیو ہے، یعنی وہ شروع ہی سے مجمع علوم الاسلامیہ کے ساتھ ملحق ہیں، اور 10 مہینے کی سیلری ان کو اکٹھی دی جا رہی ہے۔ اور بعض اساتذہ وہ ہیں جن کا بعد میں الحاق ہوا تو ان کو 5 مہینے کی سیلری اسی ترتیب کے مطابق فراہم کی جا رہی ہے، اور یہ آپ مناظر ملاحظہ کر رہے ہیں۔ تو ناظرین محترم، یہ ہم نے مجمع علوم الاسلامیہ کے سہ-روزہ اجتماع کو مکمل آپ کی خدمت میں لانے کی کوشش کی۔ گزشتہ دونوں دن کی رپورٹس بھی آپ نے دیکھی، فائنل ڈے کی سیرمنی بھی آپ نے دیکھی، لائیو بھی آپ نے دیکھی، اور اب یہ رپورٹ بھی فائنل آپ تک پہنچی ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ اجتماع اور اس کی ساری جو خد و خال تھے، اس کے انتظامات تھے، اس کی سرگرمیاں تھیں، وہ آپ تک پہنچ گئی ہوں گی۔ تو اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا۔ کوئی بھی آپ کا سوال ہو اس مجمع علوم الاسلامیہ بورڈ سے ریلیٹڈ، اس کے انتظامات سے ریلیٹڈ، تو آپ ضرور اس کامنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا سوال کنسرن اتھارٹی سے ڈسکس کریں اور آپ تک اس کا جواب پہنچے۔ اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، مجمع علوم الاسلامیہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، کیونکہ یہ وہ بورڈ ہے جو ملک میں انشاءاللہ العزیز حقیقی تبدیلی کا ضامن ہوگا انشاءاللہ، اور اس ملک کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اور ان کی شریعت کے مطابق آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ کی ہے تصویر مجمع العلوم، خواب تھا اسلاف کا تعبیر مجمع العلوم، اٹھ کے اب بز میں